अस्सलाम वालेकुम। खबरिये में खुशामदीद कहते हुए मैं हूं सैयद आयशा नाज़। प्रोग्राम में हमारे साथ हमारे एनालिस्ट हैं जनाब सईद काजी साहब और जनाब समी इब्राहिम साहब, यानी समी और सईद कॉम्बिनेशन। इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ खबरों के हवाले से तबसरे आपके सामने पेश करेंगे और इनके दरमियान नोक झोंक के हवाले से भी इस प्रोग्राम में खासा मज़ेदार किस्म का एक उनसर पैदा हो जाता है। और खबरों पर तबसरा करते हुए, बेलाग तबसरा करते हुए, किसी का लिहाज ना रखने वाले ये दोनों एनालिस्ट हमारे साथ आज प्रोग्राम में होंगे। हम आपको बताते हैं कि आज खबर क्या है। खबर यह है कि कल जिस हवाले से बात हुई, 15 रुकनी वफाकी काबीना बन गई है। काबीना के वज़रात तमाम सूबों से लिए गए हैं, लेकिन पावर स्ट्रगल में कौन आगे होगा और कौन पीछे, इस पर डालेंगे एक नज़र। और इसके साथ साथ एक और अहम खबर ये कि पंजाब की निगरान हुकूमत ने आला ओहदों पर फाइज कॉन्ट्रैक्ट अफसरान को फारिग कर दिया है, जबकि इत्तलात हैं कि इस हवाले से कुछ मजीद नाम ज़ेरे गौर हैं। पार्टी टिकट के हुसूल में पैसे वाले फिर आगे आ गए हैं। टिकट्स के हुसूल से मायूस नून लीग के उम्मीदवारों ने एहतजाज का रास्ता अपना लिया है। हामी भी मौजू उम्मीदवार के इंतजार में हैं। इसके साथ साथ खबर ये भी है कि पाकिस्तानी हुकूमत ने ISAF को खत में कहा है कि पाकिस्तान में दरअंदाजी रोकने में मदद करे। जनरल कियानी और ISAF कमांडर की मुलाकात में भी यही बातें हुई। क्या इन बातों से पाक अफगान ताल्लुकात में बेहतरी आएगी, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन गुफ्तगू का आगाज करते हैं 15 रुकनी काबीना से। काबीना में किस किस को इख्तियार मिलेगा, इस हवाले से बात करेंगे। टिका खान सानी हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। टिका खान, हमें ये आगाह कीजिएगा कि किस किस को कौन कौन सी वजारत मिलने जा रही है। जी, अभी तक ये तो फैसला नहीं हुआ कि किस वजीर को कौन सी वजारत का कलमदान सौंपा जाएगा, क्योंकि ये बहुत बड़ा मरहला था। 15 रुकनी निगरान काबीना की तश्कील का मामला भी जो बिल आखिर हल हो गया। 9 रोज के बाद ये मीडिया की भरपूर तनकीद जब की गई, उसके बाद ऐवान सदर और निगरान वजीर आजम में राब्तों का जो सिलसिला था वो तेज हुआ, जिसके बाद 15 रुकनी वफाकी काबीना जो है वो तश्कील दे दी गई है। और आज शाम ऐवान सदर में हल्फ बर्दारी की बाकायदा तकरीब होगी। इसमें खास बात यह है कि तमाम सूबों की आबादी के लिहाज से जो तनासब दिया गया है उसका बड़ा तवाज़न बरकरार रखा गया है, जिसमें पंजाब के 7 वफाकी वजीर लिए गए हैं, बलोचिस्तान से 3, KPK से 2 और सिंध से 3। इसमें मलिक हबीब जो है इनका ताल्लुक पंजाब से है, डॉक्टर मुश्ताक खान, अहमद बिलाल सूफी, डॉक्टर मुसद्दिक मलिक और सहाफ़ी आरिफ निज़ामी जो है वो भी पंजाब से है। और कहा यह जा रहा है कि आरिफ निज़ामी जिनका ताल्लुक एक मीडिया ग्रुप से भी रहा है, बड़े ग्रुप से रहा है, इन्हें इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री जो है वो दी जा रही है। इसके अलावा सुहेल वजाहत जो है सिंध से इनका ताल्लुक है, शहजादा एहसान शरीफ और मकबूल रहमतुल्लाह अब्दुल मालिक कासी जो पहले भी वफाकी वजीर निगरान सेटअप में रह चुके हैं, इनका ताल्लुक बलोचिस्तान से है। डॉक्टर असदुल्लाह खान, ये बताइए कि ये जो सारी काबीना बनी, आपने कहा कि निगरान वजीर आजम ने भी राब्ते किए, ऐवान सदर से भी कंसल्टेशन हुई, अपोजिशन से भी जो ये वफाकी वज़रा हैं इनके हवाले से कंसल्टेशन की गई? नहीं, बिल्कुल अपोजिशन से तो बिल्कुल राब्ता नहीं किया गया, चूँकि ये वजीर आजम के इख्तियार में था कि वो निगरान काबीना जो है वो अपनी मर्जी से तश्कील दे। इसमें जब निगरान सेटअप तश्कील पा गया, उसके बाद फिर अपोजिशन का बिल्कुल पहले अपोजिशन का रोल था, उसके बाद अपोजिशन का रोल इसमें खत्म हो गया। ये ऐवान सदर और वजीर आजम की मुशावरत के बाद फिर ये तय किया गया। और ये साबदीदी इख्तियार भी निगरान वजीर आजम का था कि वो जिसे चाहे वफाकी वजीर लें, और अभी भी वो कलमदान जो सौंपे जा रहे हैं बज़ाहिर यही कहा जा रहा है कि ये निगरान वजीर आजम का इख्तियार है। लेकिन जो मामला तूल पकड़ा, 9 दिन निगरान काबीना में लगे और वजारतें जो है बिल्कुल बगैर वजीर के चलती रहीं। ये किसी न किसी जगह पे ऐवान सदर से भी कुछ रुकावटें थी, कुछ मर्जी के नाम दिए जा रहे थे, और जब उनकी मर्जी पूरी हुई उसके बाद ही निगरान सेटअप जो है उसकी तश्कील का मरहला हल हुआ है। अच्छा टिका खान, हमें ये बताइएगा वजारतों का ऐलान कब तक कर दिया जाएगा, क्या इम्कान है? जी, आज जो ही हल्फ बर्दारी की तकरीब होगी उसके बाद कलमदान भी इनको सौंप दिए जाएंगे। और चूंकि 15 रुकनी काबीना अभी तक निगरान सेटअप में भी सबसे कम यानी छोटी काबीना है, जिसमें 4 से 5 वजारतें हर वजीर को दिए जाने का इम्कान है। इसके अलावा ये इनमें कुछ मशीर भी होंगे और इन्हीं में निगरान वफाकी वजीर जो है वो भी इन्हीं में से इंतखाब किया जाएगा और एडवाइजर भी यही होंगे। अच्छी शोहरत के लोग हैं क्या, आपको सोर्सेज बताते हैं? जी, अच्छी शोहरत के लोग हैं ये सारे जो निगरान वजीर हैं? क्योंकि मैं पढ़ रहा था कि एक तो ऐसे साहब हैं जो हाउसिंग सोसाइटीज के स्कैंडल में मुलविस रहे हैं और कहा यह जा रहा है कि उनको वजारत भी हाउसिंग की दी जाएगी। जी बिल्कुल, कुछ लोगों को तो बिल्कुल नवाजा गया है, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो बहुत अच्छी शोहरत के हामिल भी हैं। डॉक्टर सानिया निश्तर जो है, इनका हेल्थ सेक्टर में बहुत वसी काम है और बड़ा तजर्बा है,
اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی ان کی بڑی پہچان ہے. اس کے علاوہ باقی احمد بلال صوفی ہیں, ان کی بڑی اچھی ساکھ ہے, لیکن کچھ لوگ ہیں جن کو باقاعدہ نوازا گیا ہے اور وہ بھی بہتی گنگا میں انہوں نے بھی ہاتھ دھویا ہے. ٹھیک, ٹکا خان ثانی بہت شکریہ آپ کا. بہتی گنگا میں ہاتھ دھونے کی بات آپ نے خوب کہی. اب دیکھتے ہیں کہ یہ نگران جو وفاقی کابینہ آئی ہے اس کے دور میں اب مزید کیا بہتری کے اقدامات ہو سکتے ہیں, یا نگران حکومت کس طرح سے اپنے فرائض سے سبکدوش ہوتی ہے. اور جیسے کہ نگران حکومت پنجاب کی اگر نگران حکومت کی بات کریں تو پنجاب کی نگران حکومت نے جیسے آتے ساتھ ہی بسنت منانے کا عندیہ دے دیا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آتے ہی کس کس کی ڈوریں کاٹیں, اس کے حوالے سے بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور جیسے کہ ہم بات کر رہے تھے بریک پر جانے سے پہلے, نگران حکومت نگران سیٹ اپ کے حوالے سے وہ آئے اور پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی. کس کس کے چراغ گل ہوئے, کون کون گھر کو گیا, اس کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ نگران حکومت نے, پنجاب کی نگران حکومت نے شہباز شریف دور میں تعینات اعلیٰ عہدوں پر فائز مختلف کانٹریکٹ افسران کو فارغ کر دیا, جبکہ مزید افسران کو فارغ کیے جانے کا امکان ہے. صورتحال جانتے ہیں اپنے نمائندہ عمر یعقوب سے. عمر, کیا خبر ہے؟ جی عائشہ, بالکل بڑے بڑے برج گرا دیے گئے ہیں جن کے بارے میں کبھی سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا, اور جن کو شہباز شریف دور میں بڑی بڑی ایکسٹینشنز دی گئی تھیں. ان میں اگر نام لیا جائے تو ورلڈ سٹی کے ڈی جی ہیں کامران لشاری, سیکرٹری قانون ہے ابو الحسن نجمی, ایم ڈی میٹرو بس جن کو بھی تھوڑا سا پہلے تعینات کیا گیا تھا سفیان فضل حلیم, انہیں بھی فارغ کر دیا گیا ہے. ڈی جی ریسکیو جنہیں 2 بار ایکسٹینشن دی گئی, جن کا کانٹریکٹ دوبارہ رینیو ہوا 2 دفعہ, ڈاکٹر رضوان نصیر, انہیں بھی فارغ کر دیا گیا ہے. ایم ڈی فرانزک لیب ڈاکٹر اشرف, جو کہ بہت زیادہ تنخواہ پر رکھے گئے تھے, ان کی تنخواہ تھی تقریباً 10 لاکھ روپیہ, جو کہ ایک سرکاری افسر کی بہت زیادہ تنخواہ سمجھی جاتی ہے, انہیں بھی فارغ کر دیا گیا. اس کے علاوہ کنسلٹنٹ پنجاب پولیس ہے میجر ریٹائرڈ مبشر الورق, انہیں بھی فارغ کر دیا ہے. صوبائی متصف پنجاب کے ہیں جاوید محمود, ان کو 10 روز پہلے تعینات کیا گیا تھا. جب پنجاب حکومت جا رہی تھی شہباز شریف کی, تو اس وقت ان کا آخری جو بندہ تعینات ہوا تھا وہ جاوید محمود ہوئے تھے, ان کو بھی فارغ کر دیا گیا ہے. ایم ڈی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ رافع عالم احمد رافع عالم, ان کو بھی فارغ کر دیا گیا. چیئرمین پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن راجہ انور اور چیئرمین پنجاب ریونیو اتھارٹی افتخار کتب کو بھی فارغ کر دیا گیا ہے. یہ اہم نام ہے جنہیں فارغ کیا گیا. اور بھی بہت سے نام ہیں, اگر لسٹ میں جائیں گے تو بڑا ٹائم لگ جائے گا, لیکن یہ ہے کہ یہ جن کو بڑے برج سمجھا جاتا تھا یہ وہ لوگ ہیں اور ان کو فارغ کر دیا گیا. ان کی جگہ آج نئے نام سامنے لائے جائیں گے. اچھا, یہ بتائیے عمر کہ جب یہ سرکاری ملازمین کو کانٹریکٹ پہ رکھا جاتا ہے تو اس میں یہ شکیں بھی شامل کر لی جاتی ہیں ان کو نوازنے کے لیے کہ اگر آپ کو آپ کی ٹرم سے پہلے فارغ کیا گیا تو اتنے بینیفٹ آپ کو ملیں گے, اتنے مہینے کی تنخواہیں آپ کو ملیں گی. کچھ آپ نے اس پر بھی دیکھا کہ یہ جو سارے رخصت کیے گئے ہیں اس سے قومی خزانے پر بوجھ کتنا پڑے گا, ان لوگوں کو کتنی کمپنسیشن دینی پڑے گی؟ سمیع صاحب, ایک تو بات یہ ہے کہ یہ سارے جو ملازمین ہیں, جو افسران, یہ سب ریٹائرڈ ہیں. ریٹائرمنٹ کے بعد ان کو تعینات کیا جاتا ہے اور ان کو آزادی طور پر ایک عہدہ دیا جاتا ہے کہ آپ یہ سارا ڈپارٹمنٹ کو آپ سنبھالیں, فلاں ڈپارٹمنٹ کو آپ سنبھالیں. یہ تنخواہ کے علاوہ جو ان کو مراد دی جاتی ہیں وہ بہت زیادہ ہوتی ہیں, اور وہ اگر ہم ان کے ذکر کریں تو اس سے بہت زیادہ فرق پڑتا ہے. اب ان کو فارغ کرنے کے بعد تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ان کو دی جائے گی, لیکن یہ ہے کہ یہ بہت زیادہ اثر و رسوخ رکھنے والے ہیں. اگر میں بات کروں ڈاکٹر رضوان نصیر کی, تو یہ وسیم سجاد جو کہ سینٹ کے چیئرمین بھی رہ چکے ہیں, سابق 2 پر صدر بھی, قائم مقام صدر بھی رہ چکے ہیں, یہ ان کے داماد ہیں. بہت سے بڑے بڑے نام ہیں ان کے اندر, تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ دوبارہ واپس آئیں گے ضرور. ابھی گئے تو ہیں, لیکن ان کے علاوہ جو دوسرے ناموں کی بات کی جا رہی ہے وہ ہم نے کوشش کی ہے جاننے کی, لیکن ابھی تک وہ کنفرم نہیں ہوئے, اس لیے وہ منظر عام پر نہیں. اچھا, آئی جی پنجاب نے بھی کوئی لسٹ دی ہے عمر؟ جی, آئی جی پنجاب نے پولیس فورس کے حوالے سے بھی کوئی لسٹ دی ہے کیا؟ جی بالکل, پولیس میں بھی بڑے پیمانے پر تبدیلیاں آج متوقع ہیں, اور ان کی نام ابھی تک کسی کا بھی سامنے نہیں آیا. 2 AIG ہیں, ان کا پتہ لگ رہا ہے کہ وہ گئے ہیں, اور جو نچلے لیول پہ مصدق ایس پی ہیں جو پنجاب کے, ان کو چینج کیا گیا ہے اور دوسرے ڈویژن سے واپس دوسرے ڈسٹرکٹ سے لاہور لائے جائیں گے. ابھی تک کسی کا نام سامنے نہیں آیا, لیکن یہ ہے کہ تبدیلیاں ضرور کی گئی. ٹھیک, عمر یعقوب بہت شکریہ آپ کا. چلتے ہیں ہم اپنے اینالسٹ کی جانب. کیا سمجھتے ہیں سمیع صاحب, اس عمل سے شفاف انتخابات کا انعقاد ممکن ہو سکے گا؟ دیکھیے, بنیادی طور پر یہ ایک ایسا کام ہے جو کیا جاتا ہے. پہلے آتے ہی نگران سیٹ اپ جو ہے وہ جو ماضی کی حکومت ہے اس کی جو اہم تعیناتی ہیں ان کو ریپلیس کیا جاتا ہے, یہ تاکہ یہ تاثر ختم ہو سکے کہ وہی افسران بیٹھے ہیں اور وہ
پرانی جو حکومت ہے اس کے ساتھ ان کی کوئی لائلٹی ہوگی، اس کی وجہ سے اس کو تبدیل کیا جاتا ہے. لیکن یہ کوئی ایک ایسا اصول نہیں ہے مسلمہ کہ اسی پر عمل کیا جائے، کیونکہ سرکاری ملازم جو ہے وہ کوئی بھی گورنمنٹ آئے اس پہ اس نے پرفارم کرنا ہوتا ہے. میرا نہیں خیال کہ سرکاری ملازمین کی جو وابستگیاں ہیں وہ اس حد تک چلی جاتی ہیں کہ اگر حکمران رخصت بھی ہو جائیں تو پھر بھی وہ ان کے لیے کام کرتے رہتے ہیں. کچھ یقیناً تعداد ہوتی ہے بڑی قلیل سی جو اس طرح کی، لیکن جو زیادہ تر بیوروکریسی ہے وہ تو جو بھی ان کے سپیریئرز ہیں ان کے وہ آرڈرز کو مانتے ہیں. تو یہ ایک تاثر تو آئے گا اس سے کہ جو ماضی میں شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی اب ان کے افسران تعینات نہیں رہے تو غالباً وہ کوئی اس میں انفلوئنس نہیں کر سکیں گے. لیکن یہ جن محکموں سے لوگوں کو ہٹایا گیا وہ کوئی انتخابات کرانے کے عمل میں براہ راست شریک نہیں ہے، اس میں وہ نہیں ہے. مثلا میٹرو بس کے جو ایم ڈی ہیں یا جو ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے جو ایم ڈی ہیں ان کا تو الیکشن کرانے سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. تو یہ کیئر ٹیکرز نے لیا. لیکن بیسیکلی جب آپ حکمران بنتے ہیں تو آپ نے جو ہے ظاہر نوازتے ہیں لوگوں کو اور ان کو آگے لے. اور پھر ایک اور بھی بات ہے کہ ڈویژن بھی ضرور ہو. مطلب اگر نواز شریف صاحب پاور میں آتے ہیں یا شہباز شریف صاحب پاور میں آتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ کون کون سے لوگ آگے آ جائیں گے. تو یہ اس طرح بیوروکریسی میں یہ ضرور تفریق آ گئی ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بڑے انڈیپینڈنٹ بیوروکریسی ہے اور یہ بالکل جو ہے وہ جس طرح قانون کی کتاب میں لکھا ہوا ہے ایسے نہیں چلتا. یہ اگر دوبارہ آتے ہیں شہباز شریف صاحب تو پھر یہی دیکھیں گے ان میں سے اکثریت جو ہے پھر آ جائے گی. اور پھر اسی طرح مخصوص جو خانوادے ہیں جو اس وقت سیاست پہ قابض ہیں ایک حوالے سے، اگر چوری پرویز الہی آئیں گے تو ہمیں پتہ ہے، میں نام نہیں لینا چاہتا کہ کون کون لوگ جو ہیں آئیں گے. تو یہ ایک جو تقسیم ہے، اسے ہم سیاسی تو نہیں، بہرحال جو بھی آپ تقسیم کر لیں، وہ بیوروکریسی میں بھی آئی ہے کہ اپنے پسند کے لوگ جو ہیں. اب جیسے یہ عمر بتا رہے تھے کہ وہ جو ریسکیو کے ڈاکٹر رضوان تھے وہ وسیم سجاد صاحب کے داماد ہیں. بیوروکریسی میں بھی یہ بیسیکلی اگر آپ پاکستان پر نظر ڈالیں کہ حکمران لوگ کون ہیں تو یہ چند سو خاندان ہیں جن کے لوگ فوج میں ہیں، انہی کے رشتہ دار بیوروکریسی میں ہیں، انہی کے رشتہ دار پاکستان کی سیاست میں ہیں. تو پھر انہی کے بچے آگے، کیونکہ ان کو اپرچونٹیز وہ اچھے اسکولوں میں پڑھتے ہیں، پراپر پریپیئر کی ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ وہ پھر سی ایس ایس بھی کرتے ہیں. وہ ایک بڑی فیسلٹی والی وہ مراد یافتہ وہ طبقہ ہے بیسیکلی. اب یہ آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی بڑا آدمی ہوگا. اور جو عمر نے بات کہی نا کہ ابھی تو ان کو ہٹا دیا گیا، لیکن جن کو آپ لگائیں گے وہ بھی کسی مراد یافتہ خاندان سے ہی ان کا تعلق ہوگا تو وہ آ جائیں گے. لیکن میں ایک بات کہوں گا کہ اب ویسے تو نجم سیٹھی صاحب وزیر اعلیٰ ہیں، بادشاہ ہیں، وہ چاہے کسی آدمی کو بھی ہٹا دیں ان کے پاس اختیار ہے. لیکن اگر ان لوگوں کو ہٹایا جائے جو ڈائریکٹلی آزادانہ یہ جو انتخابات سے جن کا تعلق ہے تو وہ میرا خیال ہے زیادہ مناسب ہوگا. باقی جو بیوروکریسی ہے پوری اس میں اگاڑ پچھاڑ ایک وہ تاثر تو ضرور ہوگا. ڈھول تو بھائی بڑا جی کام کر دیا، اس کو لگا دیا، اس کو رکھ دیا، لیکن الیکشن یہ اگر انہوں نے کوئی کام کرنا ہے تو یہ 10 یہ جو مراد دے رہے ہیں مزدور کو 9,000 روپے دیتے ہوئے تو ہمیں لگتا ہے پوری ریاست ڈول گئی ہے. ایک تو 10 15 لاکھ روپے پہ رکھا ہوا ہے. کون سا بڑا کام ہے؟ کوئی چیز ایجاد کر دی ہے کسی بڑے آدمی کے داماد نے؟ کیا بتائیں نا، کوئی بجلی جو ہے وہ پانی سے پیدا کر لی ہے جیسے وہ ایک صاحب کرنے آئے تھے. تو یہ ایسا کون سا کام ہے جو 20 لاکھ روپیہ لے کے کرتے ہیں؟ ایک مزدور جو ہے وہ جو ایک پوری عمارت کھڑی کر دیتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں لو 250 روپیہ اور جا کے اپنے بچوں کے ساتھ فاقہ کشی کرو. یہ کون سے بڑے کام ہیں جو کرتے ہیں؟ ہم ٹائیاں لگا کے کوٹ لگا کے روز ایک دفتر اے سی میں بیٹھ جاتے ہیں. یہ کلچر تو خیر یہ کیا ختم کر سکیں گے، مگر یہ جاری ہے اور پتہ نہیں کب تک جاری رہے گا. وسائل کی غیر منصفانہ تقسیم ختم ہونی چاہیے اور اصول اس لیے نہیں بنانے چاہیے کہ توڑے جائیں. بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور کالر شامل کرتے ہیں. ہمارے ساتھ حنیف ہوں گے. السلام علیکم حنیف، کیا کہنا چاہیں گے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ اپنے ٹیلی ویژن کی آواز کم کر دیجیے. ابراہیم تے سعید قاضی صاحب نو میں سب تو پہلے تو مبارکباد دینا چاہنا وا نا کامیاب پروگرام دی. بہت شکریہ. دنیا چینل دے وچ آئے نے تے ماشاءاللہ ساڈے سارے چینل جننے بھی ہگے نے انہاں دی وجہ تو مشہور ہو گئے نے تے انہاں دے صبر تحمل بحث تجزیے دا میں بہت زیادہ متاثر ہوں. بلکہ میرے نال میرے لوگ جڑے رہن والے نے عام پبلک بھی. میں خاص ٹاپک تے آنا وا. پیپلز پارٹی تے نون لیگ نے 5 سال دے وچ سانو گفٹ دیتا ہے. نون لیگ نے 4-5 آدمی متعارف کرائے نے جڑے بین الاقوامی طور تے جھوٹے تے فراڈیے لوگ نے. اسی طرح پیپلز پارٹی نے 4-5 عورتاں دنیا دیا بدتمیز عورتاں جنہاں نو سیاست دا زیرو بھی نہیں پتا ہے. ہیڈ آفس انہاں دے زرداری صاحب نے جو انہوں نے انہوں نے جھوٹ سکھایا. ہوں جس ویلے کسی بھی سیاستدان کا نام آتا ہے نا سامنے فوری طور پہ دماغ جاتا ہے
کہ بہت بڑا فراڈیا ہوتا ہے. جی حنیف بہت شکریہ آپ کا, آپ کی تنقید جو ہے اس کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں. دیکھیں انہوں نے جو بات کہی ہے نا, بیسیکلی جو ہماری پولیٹیکل پارٹیز کے اندر ایک بینکرپسی ہے نا, بینکرپسی یہ ہے کہ اپنے جو لیڈرشپ ہے اپنے لائل اور من پسندیدہ جو افراد ہیں ان کو آگے لے کر آتے ہیں, اور پولیٹکس اب جھوٹ بن چکی ہے, بجائے اس کے کہ آپ یہ بتائیں کہ کیا آپ کی پرفارمنس ہے, کیا ہونی چاہیے, کیا پلان ہے. وہ جو کنگ سے وہ جو کہتے ہیں نا کہ صرف لائلٹی کنگ کے ساتھ ہے, تو جو انہوں نے ایک پولیٹیکل پارٹیز کا المیہ بیان کیا ہے نا, جس سے پورے نظام کے اوپر سوال ہے, ڈیموکریسی پر سوال اٹھتا ہے, وہ بالکل انہوں نے صحیح بات کی ہے. اور اس میں دونوں جماعتیں, پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان مسلم لیگ, یہ بڑی جماعتیں ہیں, یہ دونوں ناکام ہوئی ہیں, اور جو عوام کی توقعات تھی انہوں نے پوری نہیں کی. جی اس حوالے سے قاضی صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ نہیں, میرے خیال میں بریک کا ٹائم ہو گیا ہے, بریک میں بہت کم ٹائم میں کچھ کہہ نہیں سکوں. آپ کی بات کو ہم مانتے ہیں اور بریک کی طرف چلتے ہیں. اور جیسے کہ حنیف بہت شکریہ آپ کا تعریف کرنے کا, یہ جو ہمارے دونوں اینالسٹ ہیں یہ ہمارے پروگرام کی جمہوریت کا حسن ہے. واپس آتے ہیں بریک کے بعد. خبریہ میں خوش آمدید, آپ ہمارے ساتھ ہیں اور آپ ہمارے ساتھ کراچی سے کالر ہیں آصف, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم آصف, کیا کہنا چاہیں گے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. محترمہ, بات ہے کہ میں جناب قاضی صاحب کا جو درد ہے عوام کے لیے اس کو آئی اپریشیٹ آن دا ہائیسٹ سائڈ, اور اللہ کرے ایسے لوگ اگر ہمارے حکمران طبقے میں آ جائیں تو انشاءاللہ یہ عوام جو آج رو رہی ہے ان کے چہروں پہ مسکراہٹیں بکھر جائیں گی. تو قاری صاحب, گڈ لک ٹو یو اینڈ 3 cheers فار یو. دوسری چیز یہ ہے کہ سر, انسان کو جب تک انسان بنانے کی محنت ہوتی رہی, انسان کے اندر ساری خوبیاں تھیں. جس دن سے انسان بنانے کی محنت ختم ہو گئی ہے یہ تمام خوبیاں ختم ہو گئی. میرے نبی نے 40 سال صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف انسان بنانے کی محنت کی تھی, اور انسان بنا کے دکھایا تھا کہ دیکھو یہ انسان ہوتا ہے, انسان یہ ہوتی ہے. چہرے بدلنے سے نظام نہیں ملتا, میری ذات سے اصلاح شروع کریں گے تو ہوگا. اللہ نے 2 آنکھیں دی ہیں, ایک دوسرے کی خوبی دیکھنے کی, اور دوسری آنکھ جو ہے وہ اپنے اندر کی خرابی دیکھنے کی. جی آصف, کراچی سے بہت شکریہ آپ کا. جی بڑی مہربانی ان کی. میں حکمران بننے کا اہل تو نہیں ہوں, لیکن یہ ہے کہ ان کی محبت ہے, ہم ان کی بات کرتے رہیں گے. اس میں کوئی بڑی بہادری کی بات نہیں ہے, یہ ہمارا فرض ہے جو ہم کر رہے ہیں, اور کوئی اس میں کوئی ایسی. جی قاضی صاحب, اس کا مطلب آپ نے الیکشن لڑنے سے انکار کر دیا ہے؟ اس کے لیے مجھے سمیع صاحب اگر 10 کروڑ روپے ادھار دے دیں تو شاید میں لڑ لوں. سمیع صاحب, اگر میرے پاس 10 روپے بھی ہوتے تو میں آپ کو دے دیتا. نہیں, وہ تو آپ دے دیتے, مگر آپ کو یہ اندازہ ہے نا یہ کتنا مہنگا بزنس ہے. بلا شبہ اس میں یہ جو قاضی صاحب نے جو بات کی ہے نا, الیکشن میں پیسہ, یہ ایک بہت بڑا پرابلم ہے. ہمیں اس کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے, جس کی وجہ سے جو غریب آدمی ہے, جو متوسط آدمی ہے, وہ نہیں آ سکتا. الیکشن کمیشن نے حد اب مقرر کی ہے, لیکن اگر الیکشن کمیشن اس حد کو جو مقرر کی ہے ایکسپینسز کی, اس کے نزدیک بھی اگر وہ اس کو قابو رکھنے میں کامیاب رہا تو تبھی اچھی قیادت آ سکتی ہے. کالر کی یہ بڑی زبردست بات تھی کہ اچھا انسان, جو اچھا انسان ہوتا ہے وہی اچھائی لے کے آتا ہے. تو اس میں پیسہ جو ہے وہ استعمال ہو رہا ہے برائی کے لیے, اور ایسے لوگ اس سسٹم میں آگے آ گئے ہیں جن کے پاس ویلتھ ہے, اور اس ویلتھ کے زور سے وہ ہر چیز کو بلڈوز کر رہے ہیں. اس میں جو بات بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. جب آپ عمومی طور پہ, مثال کے طور پہ, اس ملک میں بہت لوگوں کے پاس پیسہ ہے, ایسے بہت کم ہوں گے جو رولز آف دی گیم, جو بزنس کے گیم بنائے ہوئے ہیں کاروبار کرنے کے. پیسہ کتنے لوگ ہیں, میں نہیں کہتا نہیں ہے, مگر بہت کم ہے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ جب آپ ایک رستے ہی جرم کی راہداریوں سے گزر کے جائیں بڑی دولت کی طرف, تو شرفا تو پیسے دائیں بائیں ہو جاتے ہیں نا, اس میں نہیں جاتے, لہٰذا وہ آٹومیٹیکلی بائی ڈیفالٹ ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں الیکشن لڑنے کے لیے یا سامنے آنے کے لیے. جی بالکل قاضی صاحب, اس حوالے سے بات کرتے ہیں مزید. چودھری زاہد ہے ہمارے ساتھ طبہ سلطان سے. جی چودھری صاحب, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میرا سلام ہو خبریہ کی ٹیم کو. بہت شکریہ. اور ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام آپ لوگ کرتے ہیں. بہت شکریہ. اور نبض شناس, معاشرے کی نبض پہ آپ کا ہاتھ ہے. جی بہت شکریہ. میں پاکستان اور دنیا کے مختلف ملکوں میں رہا ہوں, اور ماشاءاللہ اس وقت میری اپنی قوم سے یہ التجا ہے کہ ہم اگر چوکیدار بھی رکھتے ہیں محلے کے لیے تو اس کی دیانت اور امانت دیکھ کے رکھتے ہیں. ٹھیک. تو اگر ہم ملک کا باغ دوڑ جن لوگوں کے ہاتھ میں سونپنے جا رہے ہیں, میری قوم سے التجا ہے خدا کے لیے اپنے ضمیر کی آواز پہ لبیک کہیں اور امین اور صادق لوگوں کو ووٹ دیں, پھر ہمارا ملک بدل سکتا ہے. جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ نے کیا, کانٹریکٹ ملازمین کو فارغ کیا, یہ بہت اچھا قدم ہے. فیڈرل گورنمنٹ کو بھی یہ چاہیے
कि ऐसा कदम उठाए, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन पे वही लोग आते हैं जिनके सिफारिशें होती हैं, कोई गरीब आदमी होती है। चौधरी जाहिद साहब, बहुत शुक्रिया टिब्बा सुल्तान से आपने कॉल की। आपकी बात और आपकी कॉल जो है वो हमारे प्रोग्राम के लिए फ्यूल की हैसियत रखते हैं। अपना ओपिनियन हमारे प्रोग्राम में देते रहिए। जी, क्या कहना चाहेंगे? खबर शामिल कर लेते हैं समीर साहब, इसी हवाले से है और उस हवाले से ही बात को आगे बढ़ाएंगे। नून लीग के कई उम्मीदवारों को पार्टी टिकट नहीं मिल सका। उम्मीदवारों के सब्र का पैमाना अब लबरेज हो गया है और उन्होंने अपने कारकुनों को कहा है कि वो एहतजाज करें। नौबत नारों और एहतजाज तक पहुंच गई है। क्या इस बार भी पैसे वाले ही आगे रहेंगे? इस हवाले से हम अपने एनालिस्ट की तरफ चलते हैं और बताइए टिकट मिलने का मेयार क्या है काजी साहब, और क्या कारकुनों को ज्यादा मुतहरिक होना चाहिए अपने उम्मीदवारों को आगे लाने के लिए? यार तो समी साहब ने बता दिया है। और इससे पहले देखें, इसमें जो बेसिकली जो जमहूरियत में उनसर आ गया ना, इसे हम सरमायादाराना जमहूरियत कहते हैं। क्यों कहते हैं? हम एक चीज का नाम अगर रखते हैं आमतौर पर किसी तस्वर का, तो इसे मजदूरों की जमहूरियत क्यों नहीं कहते, गरीबों की जमहूरियत क्यों नहीं कहते? इसका ऑफिशियली एकेडमिक्स की किताबों में नाम सरमायादाराना जमहूरियत लिखा हुआ है। तो फिर जब ये होगा तो अच्छा, अब क्या हो रहा है? अब ये हो रहा है क्योंकि काम लोगों के खत्म हो गए हैं। जमहूरियत के जरिए जो होते थे, इलेक्टेड गवर्नमेंट जो करती थी, वो नहीं कर रही। काम किन के हो रहे हैं? उन लोगों के जो इन इलेक्टेड नुमाइंदों के करीब हैं, इनके अपने खानवादे हैं, इनके अपने खानदान है। अभी बहुत सी स्टोरियां निकल रही हैं, हम प्रोग्राम में लेके भी आएंगे, जो ताज़ा घरों में गए हैं, हम उन स्टोरीज पे भी काम कर रहे हैं। तो फिर क्या होता है? तो फिर बस पिछले दिनों जो राना मशहूद साहब की ग्रुप की और दूसरे ग्रुप की लड़ाई हुई आपस में, तो वो क्या लड़ाई थी? जब आप इसे बिजनेस प्रपोजिशन समझ के करेंगे और फिर MNA या MPA होना, जाहिर है वो एक, जिस तरह हम बार बार ये मिसालें सामने आई हैं, ऐसी मिसाल तो बहुत कम सामने आई है। मैं एक साहब को जानता हूं जो पहली दफा MNA इलेक्ट हुए तो उनके पास जाती गाड़ी नहीं थी। अच्छा। अब वो 2-3 गाड़ियां हैं, कोई 2 अरब के स्कैम है, पता नहीं क्या क्या है, शायद उस पर भी कभी हम बात करें। तो ये वजह है जहां पे अब ये जो आपाधापी और लड़ाई हो रही है, अपॉइंटमेंट्स, कॉन्ट्रैक्ट पे अपॉइंटमेंट्स, ठेके, LPG का ठेका चाहिए, फलां चीज का ठेका, इसके गिर्द सियासत आके तो मेरे ख्याल में, और फिर जाहिर है जिस तरह समी साहब अभी कह रहे थे कि अब ये फिर आप 5 करोड़ रुपया खर्च करेंगे तो हुजूर कोई कारोबार कर रहे हैं ना, फिर आप खुद नेकी के लिए तो फिर नेकी के लिए तो स्कूल बनवा दें आप 5 करोड़ रुपया आवाम की खिदमत के लिए खर्च कर रहे हैं, फिर वही खिदमत होगी जो जाके वो करेंगे। अच्छा, इसमें मैं जोड़ूंगा जो कॉलर ने अभी बात की ना, जिसमें उन्होंने कहा कि आप ऐसे लोगों को वोट दें जो लोग दर्द दिल रखते हों, जो को खुदा तरस हों, जो ईमानदार हों, और साथ में उन्होंने तारीफ भी की कि कॉन्ट्रैक्ट से जो लोगों को फारिग किया गया, ये बड़ा उन्होंने एक अहम सवाल उठाया। इसमें बात यह है कि कोई भी जो निज़ाम है जिसमें हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं, उसमें एक रोल आवाम का है, एक रोल हुक्मरानों का है, एक रोल इलेक्शन करवाने वालों का है। तो हमने अभी तक जो क्रिटिसिज्म किया है वो उन लोगों पे किया है जिन लोगों को आवाम ने मुंतखब किया, लेकिन वो अपनी ज़ाती जिम्मेदारियां, ज़ाती दौलत में तो उन्होंने बड़ा इजाफा किया, आवाम के लिए कुछ नहीं किया। अब बात यह है कि जो ये मामला है कि आप पार्टी, आम आदमी का क्या रोल है? मैं ये देख रहा था, जो आपने अपनी खबर में भी जिक्र किया, कि नाराज लोग जो थे, उम्मीदवार जिनके हामियों को टिकट नहीं मिल सका, वो मुजाहरा कर रहे थे। इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि कोई भी जो सियासी जमात है, उसके वर्कर्स, उसके सपोर्टर्स, उसके वोटर्स, वो अपनी पार्टी हेडक्वार्टर्स में जाएं, अपने जो उनके जो दफातर हैं वहाँ पर जाके, अगर कोई गलत उम्मीदवार सामने आ रहा है, कोई ऐसा उम्मीदवार जिसकी माजी में जो करप्शन में मुलव्वस रहा हो, या जिसे लोग ये समझते हैं कि वो डिलीवर नहीं कर सकता, उस पर एहतजाज करें। अपनी पार्टी क़यादत को बताएं कि हमें ये उम्मीदवार नहीं चाहिए, अगर आपने इसको टिकट दिया तो हम आपको वोट नहीं देंगे। ये सारे प्रेशर्स काम करते हैं, ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है सिस्टम को कामयाब बनाने के लिए। आम आदमी बाद में रोता है कि जी मेरे ऊपर ये लोग मुसल्लत हो गए। अभी जरूरत है कि वो जाकर जितना भी, मैं ये नहीं कहता कि एक ही दिन में सारा काम ठीक हो जाएगा, लेकिन कोई शुरुआत होनी चाहिए। जाकर आप अपनी पार्टी क़यादत को ये बताइए कि ये लोग गलत हैं, हम इन्हें वोट नहीं देंगे, आप सही उम्मीदवारों को सामने लेके आएं। अनवर सलीम सैफुल्लाह साहब को बताया था, पूरी बगावत हुई पीपल्स पार्टी में KPK में, और उन्होंने कहा कि निकाल देंगे बाहर हम आपको। अब जो खुद हैं वो एक बिलियनर हैं, अरबपति, उनके बड़े बड़े असासे हैं। एक वर्कर उठ के सड़क में से आए और उन्हें कहे कि भाई टिकट ठीक दो आप। इतना बड़ा फर्क है। जब समाज में आप इतनी बड़ी ऊंच नीच तखलीक कर देते हैं तो नीचे वाले आके आपको नहीं कह सकते। उन्होंने सलीम सैफुल्लाह साहब ने ऑफिशियली वार्न किया, KPK के लोग चीख उठे लोग कि ये आप किन लोगों को टिकट दे रहे हैं। पहली बात तो ये कि उनका पीपल्स पार्टी से ताल्लुक क्या था, जो सरमाए वालों को इकट्ठा करके ये ले आते हैं, फिर उनसे ये नहीं लड़ सकते। इस निजाम को अगर आप नहीं बदलते, ऐसे ही चला रहा था अंग्रेज जिस तरह से लेके आज तक चल रहा है जमहूरियत, लेकिन जाके इनके प्रोटोकॉल देखे, जाएं गवर्नर हाउस में लगता है मुगल आजम बैठे। ये निजाम नहीं बदला।
बदला, और जब तक ये नहीं बदलेगा हम ये तकरीरें करते रहेंगे, टिकट इन्हीं को मिलेंगे, यही जीतेंगे और यही हमारे। और काजी साहब, इस निजाम को बदलने के लिए जो आम वोटर है, जो आम आदमी है, उसको आगे आना पड़ेगा, क्योंकि वही इस निजाम को बदल सकता है, मगर ना ये ताकत में जो इस वक्त बदमस्त लोग हैं ये इस निजाम को नहीं बदलने देंगे। इसलिए आम आदमी जो है उसकी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आम आदमी ने ये पाकिस्तान बनाया था, आम आदमी के वोट से ये पाकिस्तान बना था, और अगर आज आम आदमी इकट्ठा हो जाए कि हमने करप्ट आदमी को आगे नहीं आने देना, मुश्किल है ये, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन शुरुआत होगी तो तभी बेहतरी आएगी ना। बिल्कुल, कतरा कतरा मिलकर ही दरिया बनेगा। अब बात अगर करें कि कौन होता है पल में तोला पल में माशा, तो इसके लिए जरूरी है कि हम एक ब्रेक से वापस आ जाएं। खबर ये है, एक बार फिर खुश आमदेद और बात करते हैं पल में तोला पल में माशा होने की, और ये बात है अफगानिस्तान के हवाले से। जी हाँ, पाकिस्तान ने ISAF को एक खत में ये कहा है कि पाकिस्तान में हमले रोकने के लिए ताउन किया जाए, और जनरल कियानी भी पाक अफगान इत्तेहाद के लिए कोशा हैं, लेकिन बैल मंडे चढ़ते दिखती है या नहीं दिखती, ये जानते हैं इस्लामाबाद से अपने नुमाइंदा मोहम्मद इमरान से। इमरान, ये जो खत लिखा गया है, आप क्या समझते हैं कितनी अहम नौइयत का खत है ये, और इससे ताल्लुकात पर क्या असर पड़ सकता है? देखिए, इस बहुत अहम नौइयत का खत है ये, इस लिहाज से कि पाकिस्तान आर्मी की तरफ से और सियासी क़यादत दोनों की जानिब से गुज़श्ता कई अरसे से इस बात पे कहा जा रहा है, ISAF को भी, अमेरिका को भी, और अफगान नेशनल आर्मी के हवाले से अफगान हुकूमत को भी ये कहा जा रहा है कि जो खुसूसी तौर पे कुनड़ और नूरिस्तान के अंदर जो सेंचुरीज हैं मौलवी फजलुल्लाह की, और उसके अलावा मौलवी उमर खालिद की, जो कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान मोहम्मद एजेंसी का कमांडर है, उस हवाले से जो उनकी सेंचुरीज हैं उनको फौरी तौर पर खत्म किया जाए और उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए। अब ना तो वहाँ पर ISAF की पोस्टें वहाँ पर कायम की जा रही हैं, और जो इलाका कुनड़ और नूरिस्तान का अफगान नेशनल आर्मी के पास है उस पर बाकायदा तौर पर मौलवी फजलुल्लाह को और उनके लोगों को तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है। और जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं जिनके एविडेंस लगा कर 2-3 दफा अफगान हुकूमत को भी दिए गए कि वहाँ पर मौलवी फजलुल्लाह और उमर खालिद को बाकायदा महाजरीन के कार्ड इशू किए गए और उन्हें फुल प्रोटेक्शन दी जा रही है। अच्छा। उस हवाले से मुसलसल तहफ़्फ़ुज़ात हैं पाकिस्तान के, और इसका बार बार इजहार किया जा रहा है। और कल खसूसी तौर पर जो जनरल जोसेफ के साथ जो ISAF के नए कमांडर हैं, उनका कमांड संभालने के बाद पहला दौरा था, उसमें चीफ ऑफ आर्मी साहब जनरल इशफाक परवेज कियानी ने इस हवाले से काफी खुलकर बात की। ठीक, मोहम्मद इमरान, बहुत शुक्रिया आपका। और काजी साहब, आपसे ये जानना चाहूँगी, ख़त में ना ये कहा गया है कि मालूम होता है अफगान हुकाम भारतीय पॉलिसी पर अमल पैरा है, अफगान सदर हामिद कारज़ाई हर किसी के खिलाफ बयान देते रहते हैं, ऐसा क्यों है? ये एक रूटीन है, 2 महीने चलता है कि हम बिल्कुल एक हैं, हमारे मसाइल एक हैं, इस किस्म के बयान आते हैं। अच्छा। उसके बाद उसकी वजह यह है कि जो इन्होंने यहाँ कर दिया है अफगानिस्तान में, ज़मीन पे वो सूरत हाल कर दी है इस मिलिट्री एक्शन ने कि कुछ सर्टेनिटी नहीं है, कोई आप एक पॉलिसी, यू आर नॉट इन कंट्रोल। आप पॉलिसी तो तब बना सकते हैं ना जब आप कंट्रोल में हो, वेल इन दी सैडल हो, ड्राइविंग सीट पे बैठे हो। करजाई साहब कौन सी ड्राइविंग सीट पे बैठे हैं? ओ भाई, उसको तो अमेरिकन इकानमी को राउट कर दिया, उनको बाहर उनके नाक में चने चबवा दिए उन्होंने। तो जब ऐसी सूरत हाल है, वो हम पे इल्जाम लगाएंगे, हम उन पे इल्जाम लगाएंगे, इट्स अ वेरी नेचुरल आउटकम। अच्छा, इसमें मैं सिर्फ इतना कमेंट करूंगा, पाकिस्तान ने अपनी कमिटमेंट पूरी की, जो अफगान मफाहमती अमल है उसमें बहुत सारे तालिबान जो रहनुमा यहाँ पर गिरफ्तार थे उनको रिहा किया, लेकिन साथ अफगानिस्तान ने इस बात की गारंटी दी थी कि अफगानिस्तान के अंदर जो तालिबान के कैंप्स हैं जो पाकिस्तान में खास तौर पर सवात और दीगर इलाकों में आके कार्रवाइयाँ करते हैं उनको वो रोकेंगे। फिर एक मौलवी फ़कीरुल्लाह उन्होंने पकड़ा भी, ना उसको उन्होंने पाकिस्तान के हवाले किया, ना उन कैंप्स को जो रोकने के लिए अपनी जो उनकी कमिटमेंट थी उसको पूरा किया। तो ये जो पाकिस्तान ने एक पॉइंट उठाया, ये बड़ा एक वैलिड पॉइंट है कि हम अमन की कोशिशों में अपना हिस्सा दयानतदारी से अदा कर रहे हैं, लेकिन आप अपना हिस्सा अदा नहीं कर रहे, इसकी वजह से ये मामला था। वाकई किसी और की जुबान बोल रहे हैं अफगान। बिल्कुल, उसमें जो इंडियन इन्फ्लुएंस है वो बहुत ज्यादा है, और पाकिस्तान का यही कंसर्न है। हमारे वेस्टर्न बॉर्डर सेफ बॉर्डर समझे जाते थे, लेकिन इस वक्त दरअंदाजी वहां से इतनी ज्यादा हो रही है, पूरा फिगर है 100 से ज्यादा बंदे जो हैं वो हमारे शहीद हुए हैं, मारे गए, और फिर वहां से ग्रुप्स के ग्रुप्स आते हैं, हमारी चेक पोस्ट पर हमला करते हैं। तो आप अपने बॉर्डर को अगर कंट्रोल नहीं कर सकते तो हमसे आप क्या ये मुतालबा करते हैं, हम पर ये इल्जाम लगाते हैं कि आपके यहाँ सेंचुरीज होंगी। हम भी कोशिश कर रहे हैं उनको खत्म करने के लिए, लेकिन ये बिल्कुल एक सही पॉइंट आउट किया है पाकिस्तान ने कि वहां पर कोई सिंसियर एफर्ट नजर नहीं आता। एग्जैक्टली। और देखते हैं अब ये खत और ये मुलाकात क्या असर डालती है मुस्तकबिल पर। काजी साहब, खबर है कोई आपके पास? जी, मेरे पास एक बड़ी लैंडमार्क खबर है। मैं ये कहूँगा कि इंडियन सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला है।
इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने स्विट्जरलैंड की एक मल्टीनेशनल जो कि वहाँ फार्मास्यूटिकल है, उसने एक अपनी दवाई को पेटेंट करने के लिए केस 2006 में किया, फिर 2009 से कर रही थी, और उसमें उन्होंने फैसला ये किया कि उसको पेटेंट नहीं किया। अब अगर वो पेटेंट कर देते तो क्या होता है, आसान लफ्ज़ों में बात करते हैं कि जो दवाई $175 की इस्तेमाल हो रही थी एक महीने के लिए, वो $2600 की हो जानी थी। और इस पे सारी मल्टीनेशनल कंपनीज और वो चीख रही हैं वहाँ पे कि जी इससे तो तरक्की रुक जाएगी। भाई कैसे तरक्की रुक जाएगी? बिलियंस ऑफ डॉलर का ये फार्मास्यूटिकल जो है वो कारोबार करती हैं इंडिया में भी और इंडिया के बाहर भी, और ये डिनाई करते हैं हम इलाज। मैं आपको इसको अपने यहाँ जोड़ के बताता हूँ कि हमारे यहाँ जो सेहत का निज़ाम है, उस सेहत के निज़ाम में आप देखते हैं कि यहाँ बहुत अच्छे अस्पताल, हम जिक्र करते हैं 5 स्टार हॉस्पिटल, 1% लोगों को केटर करते हैं। जब आप ऐसा निज़ाम पैदा करते हैं तो फिर ये जो अस्पताल है इसका मकसद क्या होता है? अस्पताल का मकसद ये होता है ना लोगों में आफियत और सेहत बांटो। तो बाय डिफॉल्ट 99% लोगों को हम इस कीमत और मुनाफे के इस निज़ाम की वजह से डिनाई करते हैं। वी कंडेम पीपल टू डेथ। आप एक आदमी के सीने में छुरी मार दे 302 लगती है, आप बैठ के एक फैसला करते हैं और मिलियंस ऑफ 1130 बच्चे रोजाना यहां मरते हैं इलाज के, 5000 बच्चे वहां मरते हैं। ये कत्ल नहीं है? और जब ये कत्ल आपकी हुकूमत के साए के नीचे हो रहा हो, भले आप इलेक्ट होके आए हो, भले आप निगरान बन के आए हो, तो एक हसास दिल रखने वाला आदमी हुकूमत कर सकता है ये जानते हुए कि इस समाज में वसाइल हैं लोगों के इलाज के लिए, दवाइयां मौजूद हैं लोगों को इलाज देने के लिए, मगर हम उन्हें मरने की तरफ भेज रहे हैं। तो हम फिर अपने बारे में ये सोचना चाहिए कि हम कौन हैं। बिल्कुल समी साहब, आप ये बिल्कुल इन्होंने सही पॉइंट आउट किया है जो हमारे निज़ाम में ख़राबियाँ हैं, ख़ास तौर पर सेहत के हवाले से जो बात की है। अगर वो ये हमारे यहाँ भी हुक्मरानों को ये देखना चाहिए कि जो, क्योंकि अगर कोई मेडिसिन पेटेंट हो जाती है तो फिर उसकी प्रॉब्लम ये आती है कि जो उस मुल्क की कंपनियां हैं बनाने वाली, वो एक ख़ास अरसे तक, कम से कम 10-12 साल तक उसको 20 साल तक बना नहीं सकती, क्योंकि अगर मकामी तौर पर यह दवा तैयार की जाए तो उसकी कीमत बहुत सस्ती होती है। तो इंडिया में भी यही हुआ कि उस कंपनी ने कहा कि जनाब हम इसको पेटेंट करना चाहते हैं, तब्दीली कोई नहीं की थी उस दवा में जो पहले मौजूद थी, कोई बड़ी इजाद नहीं थी। तो छोटी वो करती क्या है कंपनियां, छोटी मोटी तब्दीली करके फिर पेटेंट करवा लेती हैं ताकि मकामी तौर पर ये अद्वियात ना बन सकें और ताकि वो सस्ती अद्वियात ना बिक सकें। तो पाकिस्तान में भी हुकूमत पाकिस्तान को ये चाहिए कि वो ऐसी जो कंपनियां हैं जिन्होंने जो यहाँ पर दवाइयाँ पेटेंट करवा रही हैं जो अमराज के लिए, मसलन जैसे ये दवा कैंसर के लिए थी, तो उनको डिस्करेज करे ताकि पाकिस्तानी जो अवाम है उनको आसान बिल्कुल एक सस्ती अद्वियात है वो मुहैया की जा सके। ये जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, वेमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स की प्रेसिडेंट है इस्लामाबाद से, उनकी खबर आई थी कि यहाँ पे बाकायदा कुछ हमारे डॉक्टर्स ने तजर्बा करके हेपाटाइटिस जो है, यरकान जो है सी, उसकी दवाई बना ली और वो साबित भी होगी, उन्होंने बाहर से उसकी वो भी करवा ली, वो जो टेस्टिंग्स होती हैं, मगर उसको रोक दिया गया। उसकी वजह यह है कि वो जो लाखों रुपए में दवाई बिक रही है, फिर वो कौन तो हम अपने प्रॉफिट के लिए, और फिर ये ऊपर जिम्मेदारान बैठे हुए हैं, जो हुक्मरान बैठे हुए, जो कि आके आ जाते हैं जी, बड़े बड़े नेक लोग आ गए पावर में माशाल्लाह, कोई साफत से आ गए, इनकी बात बिल्कुल सही ना करें। पीपल आर डाइंग अंडर योर नोज। अगर आपके नीचे लोग मर रहे हैं तो आप कैसे हुक्मरानी कर सकते हैं? बिल्कुल ऐसे। ये बिल्कुल एक इनका सही पॉइंट है। टाइम है अगर कुछ तो मैं बहुत कम टाइम रह गया समी साहब, जरूर जल्दी से। मैं एक तो ये एक खबर जो है मेरी नज़र से गुजरी जो मैं जिक्र करना चाहता हूँ कि इस वक्त पहला दिन था स्कूल्स का, कल कुछ का आज होगा, लेकिन जो पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड ने जो किताबें भेजनी थी स्कूलों में, बच्चों के पास वो किताबें नहीं हैं। एक गलत हिकमत अमली गवर्नमेंट ने अपनाई कि उन्होंने जो किताबें निसाबी हैं छापने का ठेका अपनी मनपसंद पब्लिशिंग कंपनीज को दे दिया, जिसकी वजह से, और उन्होंने छापी नहीं जानबूझ के ताकि ओपन मार्केट में उसकी कीमत ज्यादा हो जाए। अब सूरत हाल ये है कि बच्चे कल स्कूल्स में बस्ते खाली लेकर किताबों के बगैर बैठे हुए, वालदैन भी टीचर्स के साथ लड़ रहे हैं, टीचर्स बच्चों के साथ। तो ये बच्चे मासूम हमारे मुल्क का मुस्तकबिल हैं। अगर आप बच्चों को टेक्स्ट बुक की किताबें नहीं दे सकते, आप क्या कौम बना रहे हैं? ये इतने जो अहम मसाइल हैं हम उन पर बात नहीं हो पा रही, और जो गैर अहम मसाइल हैं उन पर तमाम मीडिया भी लगा हुआ, हर तरफ गुफ्तगू हो रही है। तो ये जो हमारा मुस्तकबिल है जी, ये चीजें हैं जिनको हुक्मरानों का काम है जिनको रोके ताकि हमारे मुल्क का मुस्तकबिल महफूज हो सके। तालीम और सेहत जिन पर ज्यादा तवज्जो दी जानी चाहिए वही शोबे इग्नोर किए जा रहे हैं। समी इब्राहिम साहब, सईद काजी साहब, बहुत शुक्रिया। आज का दिन आपका खुशियों से भरपूर गुजरे और आपकी खुशियों की ये बहार लाजवाल है। अल्लाह ने के बाद।